अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सीरत नबी में कल ग़ज़वा सवीक़ और ग़ज़वा अमर के बारे में पढ़ा था। आज काब बिन अशरफ का कत्ल, बहुत ही बड़ा दुश्मन था इस्लाम का। देखिए उसके बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहूदियों में ये वो शख्स था जिसे इस्लाम और अहले इस्लाम से नहायत सख्त अदावत और जलन थी। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियतें पहुंचाया करता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंग की खुल्लम खुल्ला दावत देता फिरता था। इसका ताल्लुक कबीला मली की शाख बनु निभान से था और इसकी माँ कबीला बनी नज़ीर से थी। ये बड़ा मालदार और सरमायादार था। अरब में उसके हुस्न जमाल का शोहरा था और ये एक मारूफ शायर भी था। इसका किला मदीने के जुनूब में बनु नज़ीर की आबादी के पीछे वाक़या था। इसे जंग बदर में मुसलमानों की फतेह और सरदारान कुरैश के कत्ल की पहली खबर मिली तो बेसाख्ता बोल उठा, क्या वाक़या ऐसा हुआ है? अरब के अशराफ और लोगों के बादशाह थे। अगर मोहम्मद ने इनको मार लिया है तो रोए ज़मीन का शकम इसकी पुश्त से बेहतर है। और जब इसे यकीनी तौर पर इस खबर का इल्म हो गया तो अल्लाह का यह दुश्मन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों की हिजू और दुश्मनान इस्लाम की मद्दा सराय पर उतर आया और इन्हें मुसलमानों के खिलाफ भड़काने लगा। इससे भी इसके जज्बात आसूदा न हुए तो सवार होकर कुरैश के पास पहुंचा और मतलब बिन अबी वदा सहीमी का मेहमान हुआ। फिर मुशरिकीन की गैरत भड़काने, इसकी आतिश इंतकाम तेज करने और इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ आमादा जंग करने के लिए अशार कह कर इन सरदारान कुरैश का नोहा व मातम शुरू कर दिया, जिन्हें मैदान बदर में कत्ल किए जाने के बाद कुएं में फेंक दिया गया था। मक्के में इसकी मौजूदगी के दौरान अबू सुफियान और मुशरिकीन ने इससे दरियाफ्त किया कि हमारा दीन तुम्हारे नज़दीक ज़्यादा पसंदीदा है या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके साथियों का, और दोनों में से कौन सा फरीक ज़्यादा हिदायत याफ्ता है? काब बिन अशरफ ने कहा, तुम लोग इनसे ज़्यादा हिदायत याफ्ता और अफजल हो। इसी सिलसिले में अल्लाह ताला ने यह आयत नासिल फरमाई। चौथी सूरत 15 आयत। इसका मतलब है, तुमने इन्हें नहीं देखा जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया है कि वो जन्नत और ताहूत पर ईमान रखते हैं और काफरों के मुताल्लिक़ कहते हैं कि ये लोग मोमिनों से बढ़कर हिदायत याफ्ता हैं। काब बिन अशरफ ही सब कुछ करके मदीना वापस आया तो यहाँ आकर सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हा की औरतों के बारे में वाहियात अशार कहने शुरू किए और अपनी ज़ुबान और दराजी बदगोई के ज़रिए सख्त अजियत पहुंचाई। यही हालात थे जिनसे तंग आकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो काब बिन अशरफ से निपटे, क्योंकि इसने अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत दी है। इसके जवाब में मोहम्मद बिन मुसल्लमा, अबाद बिन बशर, अबू नाइला जिनका नाम सलकान बिन सलामा था और जो काब के रज़ाई भाई थे, हारिस बिन अवस और अबू अबस बिन जबर ने अपनी खिदमात पेश की। इस मुख्तसर सी कंपनी के कमांडर मोहम्मद बिन मुसल्लमा थे। काब बिन अशरफ के कत्ल के बारे में रवायात का हासिल ये है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि काब बिन अशरफ से कौन निपटेगा क्योंकि इसने अल्लाह और इसके रसूल को अजियत दी है, तो मोहम्मद बिन मुसल्लमा ने उठकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं हाजिर हूँ, बल्कि आप चाहते हैं कि मैं इसे कत्ल कर दूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। उन्होंने कहा, अर्ज किया, तो आप मुझे कुछ कहने की इजाज़त अता फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कह सकते हो। इसके बाद मोहम्मद बिन मुसल्लमा काब बिन अशरफ के पास तशरीफ़ ले गए और बोले, इस शख्स ने इशारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ था, हमसे सदका तलब किया है और हकीकत यह है कि इसने हमें मशक्क़त में डाल रखा है। काब ने कहा, वाला अभी तो तुम लोग और भी उकता जाओगे। मोहम्मद बिन सल्लमा ने कहा, अब जबकि हम इसके पैरोकार बन चुके हैं तो मुनासिब नहीं मालूम होता कि इसका साथ छोड़ दें जब तक कि न देख लें कि इसका अंजाम क्या होता है। अच्छा, हम चाहते हैं कि आप हमें 1 वसक या 2 वसक गल्ला दे दें। काब ने कहा, मेरे पास कुछ रहन रखो। मोहम्मद बिन मुसल्लमा ने कहा,
آپ کون سی چیز پسند کریں گے؟ کعب نے کہا اپنی عورتوں کو میرے پاس رہن رکھ دو۔ محمد بن مسلمہ نے کہا بھلا ہم اپنی عورتیں آپ کے پاس کیسے رکھ سکتے ہیں جبکہ آپ عرب کے سب سے خوبصورت انسان ہیں؟ اس نے کہا تو پھر اپنے بیٹیوں ہی کو رہن رکھ دو۔ محمد بن مسلمہ نے کہا ہم اپنی بیٹیوں کو کیسے رہن رکھ دیں؟ اگر ایسا ہو گیا تو انہیں گالی دی جائے گی کہ یہ 1 وثق یا 2 وثق کے بدلے رہن رکھا گیا تھا، یہ ہمارے لیے عار کی بات ہے، البتہ ہم آپ کے پاس ہتھیار رہن رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دونوں میں طے ہو گیا کہ محمد بن مسلمہ ہتھیار لے کر اس کے پاس آئیں گے۔ ادھر ابو نائلہ نے بھی اسی طرح کا اقدام کیا، یعنی کعب بن اشرف کے پاس آئے، کچھ دیر ادھر ادھر کے اشعار سناتے رہے، پھر بولے بھائی ابن اشرف میں ایک ضرورت سے آیا ہوں، اسے ذکر کرنا چاہتا ہوں، لیکن اسے آپ ذرا صیغہ راز ہی میں رکھیں گے۔ کعب نے کہا ٹھیک ہے میں ایسا ہی کروں گا۔ ابو نائلہ نے کہا بھائی اس شخص، اشارہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف تھا، کی آمد تو ہمارے لیے آزمائش بن گئی ہے، سارا عرب ہمارا دشمن ہو گیا ہے، سب نے ہمیں ایک مقام سے گرا دیا ہے، ہماری راہیں بند ہو گئی ہیں، اہل و عیال برباد ہو رہے ہیں، جانوں پر بن آئی ہے، ہم اور ہمارے بال بچے مشقتوں سے چور چور ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے بھی کچھ اسی ڈھنگ کی گفتگو کی جیسے محمد بن مسلمہ نے کی تھی۔ دوران گفتگو ابو نائلہ نے یہ بھی کہا کہ میرے کچھ رفقا یعنی کچھ ساتھی ہیں جن کے خیالات بھی بالکل میرے ہی جیسے ہیں، میں انہیں بھی آپ کے پاس لانا چاہتا ہوں، آپ ان کے ہاتھ میں کچھ بیچیں اور ان پر احسان کریں۔ محمد بن مسلمہ اور ابو نائلہ اپنی گفتگو کے ذریعے اپنے مقصد میں کامیاب رہے، کیونکہ اس گفتگو کے بعد ہتھیار اور اپنے ساتھیوں سمیت ان دونوں کی آمد پر کعب بن اشرف چونک نہیں سکتا تھا۔ اس ابتدائی مرحلے کو مکمل کر لینے کے بعد 14 ربیع الاول 3 ہجری کی چاندنی رات کو یہ مختصر سا دستہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جمع ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بقی غرقت تک ان کی مشائیت فرمائی، پھر فرمایا جاؤ بسم اللہ، اے اللہ ان کی مدد فرما۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر پلٹ آئے اور نماز و مناجات میں مشغول ہو گئے۔ ادھر یہ دستہ کعب بن اشرف کے قلعے کے دامن میں پہنچا تو اسے ابو نائلہ نے قدر زور سے آواز دی۔ آواز سن کر وہ ان کے پاس آنے کے لیے اٹھا تو اس کی بیوی نے، جو ابھی نئی نویلی دلہن تھی، کہا اس وقت کہاں جا رہے ہو؟ میں ایسی آواز سن رہی ہوں جن سے گویا خون ٹپک رہا ہے۔ کعب نے کہا یہ تو میرا بھائی محمد بن مسلمہ اور میرا دودھ کا ساتھی ابو نائلہ ہے۔ کریم آدمی کو اگر نیز کی مار کی طرف لایا جائے تو اس پکار پر بھی وہ جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ باہر آ گیا، خوشبو میں بسا ہوا تھا اور سر سے خوشبو کی لہریں پھوٹ رہی تھیں۔ ابو نائلہ نے اپنے ساتھیوں سے کہہ رکھا تھا کہ جب وہ آ جائے گا تو میں اس کے بال پکڑ کر سونگھوں گا، جب تم دیکھنا کہ میں نے اس کا سر پکڑ کر اسے قابو میں کر لیا ہے تو اس پر پل پڑنا اور اسے مار ڈالنا۔ چنانچہ جب کعب آیا تو کچھ دیر باتیں ہوتی رہیں، پھر ابو نائلہ نے کہا ابن اشرف کیوں نہ شیب جوس تک چلیں، ذرا آج رات باتیں کی جائیں۔ اس نے کہا تم لوگ چاہو تو چلو۔ اس پر سب لوگ چل پڑے۔ اس ناراہ میں ابو نائلہ نے کہا آج جیسی عمدہ خوشبو تو میں نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ یہ سن کر کعب کا سینہ فخر سے تن گیا، کہنے لگا میرے پاس عرب کی سب سے زیادہ خوشبو والی عورت ہے۔ ابو نائلہ نے کہا اجازت ہو تو ذرا آپ کا سر سونگھ لوں۔ وہ بولا ہاں ہاں۔ ابو نائلہ نے اس کے سر میں اپنا ہاتھ ڈالا، پھر خود بھی سونگا اور ساتھیوں کو بھی سونگھایا۔ کچھ اور چلے تو ابو نائلہ نے کہا بھائی ایک بار اور۔ کعب نے کہا ہاں ہاں۔ ابو نائلہ نے پھر وہی حرکت کی یہاں تک کہ وہ مطمئن ہو گیا۔ اس کے بعد کچھ اور چلے تو ابو نائلہ نے پھر کہا کہ بھائی ایک بار اور۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اب کی بار ابو نائلہ نے اس کے سر میں ہاتھ ڈال کر ذرا اچھی طرح پکڑ لیا تو بولے اے لوگوں، تو بولے لے لو اللہ کے اس دشمن کو، اتنے میں اس پر کئی تلواریں پڑیں لیکن کچھ کام نہ دے سکیں۔ یہ دیکھ کر محمد بن مسلمہ نے جھٹ اپنی کدال لی اور اس کے پیڑ اوپر لگا کر چڑھ بیٹھے۔ کدال آر پار ہو گئی اور اللہ کا یہ دشمن وہیں ڈھیر ہو گیا۔ حملے کے دوران اس نے اتنی زبردست چیخ لگائی تھی، گرد و پیش میں ہلچل مچ گئی تھی اور کوئی ایسا قلعہ باقی نہ بچا تھا جس پر آگ روشن نہ کی گئی ہو۔ لیکن ہوا کچھ بھی نہیں۔ کاروائی کے دوران حضرت حارث رضی اللہ عنہ بن عبس کو بعض ساتھیوں کی تلوار کی نوک لگ گئی تھی جس سے وہ زخمی ہو گئے تھے اور ان کے جسم سے خون بہ رہا تھا۔ اچانک واپسی میں جب یہ دستہ حراریس پر پہنچا تو دیکھا کہ حارث ساتھ نہیں ہے، اس لیے سب لوگ وہیں رک گئے
थोड़ी देर बाद हारिस भी इनके निशानात कदम देखते हुए आन पहुँचे। वहाँ से लोगों ने इन्हें उठा लिया और बक़ी गरक़ा पहुँचकर इस ज़ोर का नारा लगाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी सुनाई पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि इन लोगों ने उसे मार लिया है। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह अकबर कहा। फिर जब ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुँचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये चेहरे कामयाब रहें। इन लोगों ने कहा, या रसूल अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसके साथ ही इस तागूत का सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके कत्ल पर अल्लाह की हम्द व सना की और हारिस के ज़ख्म पर लुआब दहन लगाया, जिससे वो शफायाब हो गए और आइंदा कभी तकलीफ न हुई। इधर यहूद को जब अपने ताक़ूत काब बिन अशरफ के कत्ल का इल्म हुआ तो इनके हट धर्म और ज़िद्दी दिलों में रौब की लहर दौड़ गई। इनके समझ में आ गया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये महसूस कर लेंगे कि अमन व अमान के साथ खिलवाड़ करने वालों, हंगामे और इस तरह बात की बपा करने वालों और अहद व पैमान का एहतराम न करने वालों पर नसीहत कारगर नहीं हो रही है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताकत के इस्तेमाल से भी गुरेज न करेंगे। इसलिए उन्होंने अपने इस तागूत के कत्ल पर चूं भी ना किया, बल्कि एकदम दम साधे पड़े रहे। ईज़ाए अहद का मुजाहिरा किया, ईफ़ाए अहद का मुजाहिरा किया और हिम्मत हार बैठे, यानी सांप तेजी के साथ अपने बिलों में जा घुसे। इस तरह एक मुद्दत तक के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैरून मदीना से पेश आने वाले मुतवक्का खतरात का सामना करने के लिए फारिग हो गए और मुसलमान इन बहुत से अंदरूनी मताब के बारे गिरा से सबकदोश हो गए, जिनका अंदेशा इन्हें महसूस हो रहा था और जिनकी बू वक्तन फ़ौक़्तन वो सूंघते रहते थे। यानी वहाँ पर हर वक्त लड़ाई झगड़ों के लिए फ़ौजें तैयार करते रहते थे, वो सब चुप के बैठ गए। अल्लाह हाफिज़। आज बस इतना ही, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद।